जिंदगी में कभी कभी ऐसे लम्हात आते हैं जब हम थक जाते हैं। हमें लगता है कि हमने बहुत दुआएं की, बहुत गिड़गिड़ाए, लेकिन जवाब नहीं आए। कई दफ़ा हमारी दुआएं दिल से निकलती हैं, लेकिन हम खुद ही शक में मुब्तला हो जाते हैं कि पता नहीं कबूल भी होंगी या नहीं। लेकिन कभी आपने घूर किया है, कभी ऐसा भी होता है कि आप दुआ मांग रहे होते हैं और दिल में एक अजीब सा सुकून उतर आता है, एक रोशनी महसूस होती है, एक यकीन सा जगता है कि यह दुआ ज़रूर कबूल होगी। ये सब कुछ सिर्फ इत्तेफाक नहीं होता, ये अल्लाह ताला का एक खास इशारा होता है। ये इशारा होता है कि कुछ दुआएं दिल में बस जाती हैं। क्यों कुछ दुआएं मांगते वक्त दिल को बार बार यकीन होने लगता हाय कि ये ज़रूर कबूल होगी। बस आज की ये वीडियो आपके लिए है। अगर आप किसी ऐसी दुआ के लिए रो रहे हैं, किसी दुआ की कबूलियत के इंतज़ार में हैं, तो आपको ये आखिर तक देखनी चाहिए, क्योंकि हो सकता है ये वीडियो आपके नसीब में लिखी गई हो। याद रखो, आप कभी तन्हा नहीं हो। चाहे दुनिया आपका साथ छोड़ दे, चाहे आपके अपने आप की उम्मीदें तोड़ दें, चाहे हर दर बांट हो जाएं, लेकिन एक दर हमेशा खुला रहता है, अल्लाह का दर। अल्लाह ने कभी किसी की दुआ रद्द नहीं की। अल्लाह कभी किसी फरियाद को नज़रअंदाज नहीं करता। अल्लाह ने कुरान में फरमाया, मुझसे दुआ मांगो, मैं तुम्हारी दुआ कबूल करूँगा। यह वादा है अल्लाह का, जो सबसे ज़्यादा सच्चा है, जो कभी अपने वादे से फिरता नहीं। तो फिर शक कैसा? अगर अल्लाह ने कहा है कि वो दुआ कबूल करेगा, तो हम क्यों डर रहे हैं? क्यों सोच रहे हैं कि हमारी दुआएं रद्द हो रही हैं? जब आप दुआ मांगते हैं, जब आप अल्लाह के सामने अपनी परेशानियां रखते हैं, तो सबसे ज़्यादा किस चीज़ का सामना होता है? मायूसी का, शैतान का। उसका सबसे बड़ा हथियार यही है कि वो आपको मायूस कर दे, दिल में वसवासे डाल दे कि तुम्हारी दुआ कबूल नहीं होगी, तुम इस लायक नहीं, अल्लाह तुमसे नाराज़ है, तुम्हारे गुनाह बहुत ज़्यादा हैं, दुआ कैसे कबूल होगी। ये सब झूठ है, धोखा है। अल्लाह कभी किसी को मायूस नहीं करता, बल्कि कुरान में फरमाता है, अल्लाह की रहमत से मायूस मत हो। देखो, मायूसी शैतान का रास्ता है और दुआ अल्लाह की तरफ ले जाने वाला सबसे ताकतवर वसीला है। अगर आपने कभी आपने कभी दुआ कर अगर आपने कभी दुआ करते वक्त ये महसूस किया हो कि दिल में एक अजीब सा इत्मीनान आ रहा है, कि दिल कह रहा हो कि ये दुआ कबूल हो जाएगी, तो सुनो, ये कोई इत्तेफाक नहीं, ये अल्लाह की तरफ से एक खास निशानी है। अल्लाह आपके दिल में यह यकीन डाल रहा होता है, क्योंकि वो आपकी दुआ सुन चुका होता है, आपकी फरियाद कबूल कर चुका होता है, आपकी आजमाइश ख़त्म करने वाला होता है। यह यकीन, यह रोशनी, यह सुकून, यह सब सिर्फ अल्लाह देता है। आपने कितनी दफ़ा यह महसूस किया होगा कि एक ही दुआ बार बार ज़ुबान पर आ जाती है, दिल को एक खास दुआ मांगने में लुत्फ़ आने लगता है। यह सब आम बात नहीं, यह इस बात का इशारा है कि अल्लाह आपकी दुआ को पसंद कर रहा है। कभी कभी अल्लाह हमें दुआ में लगा देता है, क्योंकि वो चाहता है कि हम उसके करीब आएं, उसकी रहमत में लिपट जाएं, सिर्फ उसी से मांगें। और जब आपको यह यकीन होने लगे, तो समझ जाओ कि कबूलियत करीब है। अगर आप भी किसी दुआ के इंतज़ार में हैं, अगर आपने भी अल्लाह के आगे फरियाद की है और आप चाहते हैं कि आपको पता चले कि आपकी दुआ वाकई कबूल होने वाली है, तो सुनो, जब कोई दुआ कबूल होने के करीब होती है, तो ज़िंदगी में कुछ खास निशानियां ज़ाहिर होने लगती हैं, और अगर आप घूर करें तो आप भी उन्हें महसूस कर सकते हैं। पहली निशानी ये है कि जब आप दुआ मांगते हैं, तो आपको अंदर से एक अजीब सा सुकून महसूस होने लगता है। पहले अगर दिल बेचैन था, तो अब एक इत्मीनान महसूस होता है। पहले अगर वसवासे आ रहे थे, तो अब एक अजीब सा यकीन होने लगता है कि जो मांगा है वो मिलने वाला है। यह सुकून कोई आम चीज़ नहीं है, बल्कि ये अल्लाह का ख़ास तोहफ़ा है, जो वो सिर्फ उन लोगों को देता है जिनकी दुआएं उसके यहाँ कबूलियत के करीब पहुँच चुकी होती हैं। अल्लाह कुरान में फरमाता है, सुनो, अल्लाह के ज़िक्र से ही दिलों को सुकून मिलता है। जब आपकी दुआ अल्लाह के यहाँ पसंद की जा चुकी होती है, तो अल्लाह आपको इसी वक्त सुकून दे देता है। तो आगे काबुल होने की दूसरी निशानी ये है कि जब आपकी दुआ कबूल होने लगती है, तो अल्लाह आपको और ज़्यादा दुआ की तौफीक देता है। आपका दिल चाहता है कि आप और ज़्यादा दुआ करें, और ज़्यादा रोयन, और ज़्यादा मांगें। क्यों? क्योंकि अल्लाह आपकी दुआ को इतना पसंद करने लगता है कि वो आपको दुआ में और ज़्यादा लगा देता है, ताकि वो आपके लिए और ज़्यादा खैर लिख दे और आपको वो सब कुछ अता कर दे जो आप चाहते हैं, बल्कि इससे भी ज़्यादा। अल्लाह हदीस कुदसी में फरमाता है, ए मेरे बंदों, अगर तुम सब के सब इकट्ठा होकर मुझसे मांगो और मैं तुम सबको अता कर दूँ, तो मेरे खजाने में इतनी भी कमी नहीं होगी जितनी कि समंदर में सुई डाल देने से पानी कम होता है। जब अल्लाह दुआ कबूल करने लगता है, तो वो अपने बंदे को और ज़्यादा दुआ में लगा देता है, ताकि
اس کی رحمت اور زیادہ واسع ہو جائے تو دعا کرنا مت چھوڑو، مانگنا مت چھوڑو، اللہ کے در پر بیٹھ جاؤ، اسے لپٹ جاؤ، کیونکہ جب اللہ کسی کو نوازنے کا فیصلہ کر لیتا ہے تو وہ اسے ایسی جگہ سے نوازتا ہے جہاں سے انسان سوچ بھی نہیں سکتا۔ اور اگر آپ کی دعا ابھی تک قبول نہیں ہوئی تو سنو، اللہ دیر کر سکتا ہے مگر انکار نہیں کرتا۔ یا تو وہ آپ کو وہی چیز دے دے گا، یا اس سے بہتر دے دے گا، یا کسی مصیبت کو ہٹا دے گا، یا آخرت میں اتنا بڑا انعام دے گا کہ آپ کہیں گے کاش میری کوئی دعا دنیا میں قبول نہ ہوئی ہوتی۔ یہ ہے اللہ کی شان ہے، وہ کبھی غلطی نہیں کرتا۔ اگر اللہ تعالیٰ کی ذات کسی شخص کو آپ کے دماغ سے نکلنے نہیں دے رہا، اٹھتے بیٹھتے سوتے جاگتے وہ شخص آپ کے ذہن میں ایکٹیو رہتا ہے، ظاہری طور پر آپ اس شخص سے ملے نہیں یا پھر اس سے آپ کا بریک اپ ہو چکا ہے، لیکن اس شخص کی یاد آپ کا پیچھا نہیں چھوڑ رہی، آپ اس سے بچنے کے لیے خود کو مصروف رکھتے ہیں، ہر وہ ایکٹیویٹی کرتے ہیں کہ وہ آپ کے دماغ سے نکل جائے، مگر ایسا نہیں ہو رہا۔ اس میں پھر ایسی اللہ تعالیٰ کی کیا حکمت ہے؟ ایسی کیا وجہ ہے کہ اللہ کی ذات نے اس کو آپ کے اندر زندہ رکھا ہوا ہے؟ پہلی وجہ یہ ہے کہ کچھ لوگوں کا تعلق انسان کا عالم ارواح سے ہوتا ہے، اس کو میں اس واقعہ کے ساتھ بیان کرتا ہوں۔ ایک بار حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس حاضر ہوئے، کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا وجہ ہے جن کے ساتھ ہم سالوں سے رہ رہے ہیں، کسی بستی محلے میں ہماری ان کے ساتھ دلی وابستگی کیوں نہیں ہوتی، جبکہ ہم کھاتے پیتے اٹھتے بیٹھتے اکٹھے ہیں، مگر ہماری دلی وابستگی نہیں ہو رہی؟ جبکہ ایک شخص جو ہمارے درمیان نیا نیا آتا ہے اور ہماری اس کے ساتھ ایسی دلی وابستگی ہو جاتی ہے، اس سے محبت ہو جاتی ہے، دل کرتا ہے اس کے ساتھ بیٹھے باتیں کریں، اس شخص کو دیکھ کر دل ہماری روح خوش ہوتی ہے۔ ایسی کیا بات ہے؟ ہمارے ساتھ ایسا کیوں ہوتا ہے؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جواب دیا، ایسی روح جسے ہم عالم ارواح میں جانتے تھے، جیسے ہی وہ روح اس دنیا میں آپ کے سامنے آئے گی آپ کا دل خوش ہوگا، اور جس روح سے عالم ارواح میں ہماری وابستگی نہیں ہوئی، چاہے وہ اس دنیا میں آپ کے سامنے آ جائے آپ کی دلی وابستگی نہیں ہوگی۔ اب یہاں توجہ کریں، یہ تعلق ہمارا اس شخص سے پرانا ہوتا ہے، اس زندگی میں نہیں بلکہ یہ عالم ارواح سے جڑی ہوئی ہے۔ اب دوسری وجہ انسان کی اپنی وائبز ہوتی ہیں، آپ کی اچھی وائبز کی وجہ سے دوسرا شخص آپ کے ساتھ اچھا وقت گزار رہا ہے۔ مثال کے طور پر آپ کسی شخص کے ساتھ اچھا وقت گزار رہے ہیں، اس کے ساتھ خوش ہیں، کھا رہے ہیں، پی رہے ہیں، آنا جانا وغیرہ، اور ایک بہترین ریلیشن شپ ہے، اس کے ساتھ وقت گزارتے ہیں، پھر ہوتا کیا ہے؟ دوسرا شخص آپ کے ساتھ اتنا اٹیچ ہو جاتا ہے، وہ خود کو بلا آپ کی طرف کھینچتا ہی چلا جاتا ہے، پھر اس شخص کے لیے آپ اس کے جینے کا مقصد بن جاتے ہیں۔ ہوتی ہے نا ایسی کوشش، لگتا ہے نا کہ وہ شخص نہیں ہے، زندگی میں تو کمی سی ہے۔ پھر ایک وقت آتا ہے کسی مجبوری سے یا کچھ ایسا ہوتا ہے کہ آپ اس شخص کو چھوڑ دیتے ہیں، پھر اگلا شخص تو تباہ ہو گیا نا، اس حالت میں پھر اس شخص کا تعلق اللہ سے بن جاتا ہے، کیونکہ وہ ٹوٹ چکا ہوتا ہے۔ اس کے بعد ایسا ہوتا ہے نا کہ آپ تو چھوڑ چکے ہوتے ہیں اس شخص کو، لیکن اس نام کے انسان، اس کی پسند ناپسند آپ کے پاس آتی ہے، یا آپ اس کو خواب میں دیکھتے ہیں، مینس کہ آپ بھی اس شخص کو بھول نہیں پاتے۔ ریزن یہ ہوتی ہے کہ وہ شخص بار بار اللہ سے دعا کرتا ہے اور اللہ ٹوٹے دل کی پکار کو کبھی ریجیکٹ نہیں کرتا، جس کی وجہ سے آپ شخص کو نہیں بول پاتے۔ پھر بعض اوقات دعاؤں کی شدت ہی ایسی ہوتی ہے کہ جس انسان کو آپ چھوڑ چکے ہوتے ہیں وہ آپ کا نصیب بن جاتا ہے، کیونکہ اللہ ٹوٹے دل کی پکار سنتا ہے۔